डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की हिदायत पर कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी करने वाले शादी हॉल्स और शॉपिंग मॉल्स के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। असिस्टेंट कमिश्नर अयूब बुखारी ने मैरिज एक्ट और कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर अल-फजर मैरिज हॉल, विक्टोरिया मैरिज हॉल और पैराडाइज मैरिज हॉल के खिलाफ एक्शन लेते हुए मैनेजर्स के खिलाफ मुकदमात दर्ज करवा दिए हैं, जबकि शॉपिंग मॉल्स में भी दुकानदारों और खरीदारों को मास्क के इस्तेमाल को यकीनी बनाने की ताकीद की गई है। आपको आगाह करे हैं, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की हिदायत पर कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी करने वाले शादी हॉल्स और शॉपिंग मॉल्स के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। असिस्टेंट कमिश्नर अयूब बुखारी ने मैरिज एक्ट और कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर अल-फजर मैरिज हॉल, विक्टोरिया मैरिज हॉल और पैराडाइज मैरिज हॉल के खिलाफ एक्शन लेते हुए मैनेजर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिए हैं, जबकि शॉपिंग मॉल्स दुकानदारों और खरीदारों को मास्क के इस्तेमाल को यकीनी बनाने की ताकीद की गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर के हवाले से। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की हिदायत पर कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी करने वाले शादी हॉल्स और शॉपिंग मॉल्स के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। फ्राइज में गफलत बरतने और नाकिस कारकर्दगी पर एसएचओ पीपल्स कॉलोनी सब इंस्पेक्टर रिजवान शौकत और एएसआई हमाद यूसुफ को मुअत्तल कर दिया गया। सिटी पुलिस ऑफिसर सोहेल चौधरी ने दोनों की मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सीपीओ ने दोनों अहलकारों के खिलाफ एसएसपी ऑपरेशंस को इंक्वायरी करके 7 दिन में रिपोर्ट करने की हिदायत की है। फराज में गफलती बरतने के हवाले से और नाकिस कारकर्दगी पर एसएचओ पीपल्स कॉलोनी सब इंस्पेक्टर रिजवान शौकत और एएसआई हमाद यूसुफ को मुअत्तल करके दिया गया है, जबकि सिटी पुलिस ऑफिसर सोहेल चौधरी ने दोनों की मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सीपीओ ने दोनों एहलकारों के खिलाफ एसओपी ऑपरेशन को इंक्वायरी के 7 दिनों में रिपोर्ट भिजवाने की हिदायत की है। फैसलाबाद जेसी रोड पर लगाई गई स्ट्रीट लाइट्स गैर फाल शहरियों के मुताबिक जिस दिन इमरान खान ने फैसलाबाद आना था, हंगामी बुनियादों पर लाइट्स को एक दिन के लिए चला दिया गया, दोबारा फिर खराब हो गई। इस हवाले से मजीद जानेंगे हनान बुखारी से। जी हनान बुखारी, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं फैसलाबाद के जीसी रोड पे मौजूद हूँ, जहाँ पे स्ट्रीट लाइट्स खराब होने की वजह से शहरी जो हैं वो काफ़ी परेशान हैं। उनका कहना है कि रात के औकात में जब ये रोड अंधेरे में डूब जाता है तो वारदातों का खतरा जहाँ बढ़ जाता है, उसके साथ साथ ट्रैफिक हादसा का भी सबब बनता है। गुज़श्ता दिनों जब इमरान खान फैसलाबाद आए थे तो एक रात पहले इस रोड की लाइटें जो है वो चला दी गई थी, लेकिन इनका कहना है कि दोबारा गैर फाल हो गई हैं। एक लंबा अरसा से ये गैर फाल हैं और इसकी वजह से शहरी जो है वो काफ़ी परेशान है। हमारे साथ एक शहरी भी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी बताइएगा, कब से ये लाइटें गैर फाल हैं और इससे क्या नुकसान हो रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम जी, ये काफ़ी देर से ख़राब है लाइट। तो जब इमरान खान साहब आए थे उस दिन से एक रात की लाइट चलाई है, उसके बाद लाइट नहीं ऑन रही, ये ख़राब है। अक्सर डेली यहाँ एक्सीडेंट होते हैं, वारदातें ज़्यादा होती हैं, अंधेरा है और कुछ नहीं, यहाँ कोई अक्सर यहाँ ना डकैती ज़्यादा होती है। जैसा कि आपने इनकी बात सुनी, इनका कहना है कि हादसात के साथ साथ वारदातों का खतरा जो है बढ़ता चला जा रहा है। हकाम को कई दफ़ा आगाह किया है लेकिन लाइट्स को ठीक नहीं किया जाता। लाखों करोड़ों रुपए की लागत से इन लाइट्स को पूरे जीसी यूनिवर्सिटी के इतराफ में लगाया गया है, लेकिन अब तक ये गैर फाल हैं और अगर गैर फाल ही रहनी थी तो पैसे खर्च करने पे इनका मकसद जो है वो क्या था। इसलिए इनका कहना है कि हकाम से दरख्वास्त है कि जल्द अज जल्द इन लाइट्स को रिपेयर करवा के फंक्शनल किया जाए ताकि आवाम इससे मुस्तफीद हो। ठीक है हनान, बहुत शुक्रिया। स्टोर या आर्ट स्टूडियो डी ग्राउंड में नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स लाहौर के ज़ेर एहतमाम पेंटिंग की नुमाइश की गई। तलबा और तालिबात नुमाइश देखने आर्ट्स गैलरी डी ग्राउंड पहुंच गए। फन पारों में ऑयल पेंटिंग और वाटर कलर और ड्राइंग शामिल है। उस्मान हैदर से बात करते हैं। जी उस्मान, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मौजूद हैं स्टोरिया आर्ट गैलरी डी ग्राउंड में, जहाँ पे नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स लाहौर के तलबा और तालबात जो कि ग्रेजुएट कर चुके हैं उनके ज़ेर एहतमाम यहाँ पे जो पेंटिंग है उनकी नुमाइश का अहतमाम किया गया है। बड़ी तादाद में तलबा और तालबात की जो तादाद है वो यहाँ पे आ रही है और इनसे मुस्तफ़ीद भी हो रही है। उनको देख कर जो है वो दाद भी दी जा रही है तलबा और तालबात को, जिनकी जानिब से जो है ये फनपारे यहाँ पे लगाए गए हैं। मेरे साथ यहाँ पे ऑर्गेनाइज़र फैसल साहब मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं। फैसल साहब, बहुत कम इस तरह के इवेंट्स देखने को आते हैं फैसलाबाद में, तो कैसा रिस्पांस रहा और जो तलबा तालिबात की मेहनत है किस तरह से देखते हैं इसको आप? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया।
یہ فن پارے یا یہ ارینجمنٹس جو فیصل آباد میں ہم کر رہے ہیں، اس کا مقصد یہ ہے کہ فیصل آباد میں بھی آرٹ پسند کیا جاتا ہے، اور یہاں پہ بھی آرٹ کی تعلیم میں اب طلبہ کا رجحان ہو رہا ہے. یونیورسٹیز جو ہے نا وہ برابر اس میں اب فائن آرٹ کی ڈگری دے رہی ہیں، چاروں یونیورسٹیز، جی سی یونیورسٹی، ایگریکلچر، این ٹی یو. اب اس میں جو اسٹوڈنٹس ابھی پڑھ رہے ہیں ان کو انسپائریشن مل رہی ہے کہ ہم اگر کام بنائیں گے یا یہ سیکھیں گے تو کسی جگہ ہمارے پاس ایک پلیٹ فارم موجود ہے. فیصل آباد کی جو فرسٹ آرٹ گیلری کا آزاد ہے، تاکہ یہاں پہ ہم لگا بھی سکیں اور آگے آرٹ کو پذیرائی ملے، سیکھ سکیں. اس سے مزید جو نا وہ ہمارے کلچر کو اجاگر کرنے میں مدد ملے گی. فیصل آباد کا ایک اپنا لائل پور کا کلچر ہے پرانا، اس پہ بھی کچھ بچے کام کر رہے ہیں. ہمارے ولیجز ایریاز ہیں اس پہ کام ہو رہا ہے. ٹیکسٹائل انڈسٹری کے حوالے سے بچے کام کر رہے ہیں کہ جی ٹیکسٹائل کیسے شروع ہوا، ڈیزائن ہے اس میں، آرٹ ہے. تو اس حوالے سے اچھا جا رہا ہے. بچے بڑے خوش ہیں یونیورسٹیز کے کہ جب ان کے وہ فیزز آئیں گے، تھیسز کے آئیں گے، ان کو کم از کم ایک ریلیکس ہوگا کہ ہمیں اب لاہور نہیں جانا پڑے گا، ہمیں دوسرے شہروں میں نہیں جانا پڑے گا، ہمارے پاس یہاں پہ ایک فورم ہے، ہم وہاں پہ اپنا آرٹ لگا سکتے ہیں. تو یقینی طور پہ یہ جو ایک وہ طلبہ طالبات جو کہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، آرٹ سیکھ رہے ہیں، ان کے لیے ایک پلیٹ فارم ہے جو کہ یہاں پہ جو اسٹوڈیاز آرٹ گیلری میں جو ہے وہ یہاں پہ فن پاروں کی نمائش کی جا رہی ہے، لوگوں کو سکھایا جا رہا ہے، اور ان طلبہ کے لیے جو ہے وہ یہ حوصلہ افزائی کا ایک ذریعہ بھی ہے. تمام وہ گریجویٹ طلبہ طالبات کی جانب سے جن کی جانب سے یہ تصویری نمائش ہے وہ یہاں پہ لگائی گئی ہے. میرے ساتھ یہاں پہ کچھ طلبہ طالبات موجود بھی ہیں، ان سے بھی ہم بات کر لیتے ہیں جو کہ یہاں پہ یہ پینٹنگز دیکھتے ہیں. کیسا لگا ہے یہاں پہ آ کے، کس طرح سے دیکھتے ہیں یہ تصویری نمائش جو ہے وہ کیا بتا رہی ہے، اور کس طرح سے اس ورک کو دیکھ رہے ہیں آپ؟ سر یہ فیصل آباد میں ایک بہت اچھا ٹرینڈ چل رہا ہے جو آرٹسٹ کے تھرو، اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ ابھی کافی اچھی پینٹنگز جو ہے اس کا ٹرینڈ سیٹ ہو رہا ہے فیصل آباد میں، جو کہ پہلے نہیں تھا. لاہور اور اسلام آباد میں اس طرح کا کافی ورک دیکھنے میں آیا، لیکن ابھی فیصل آباد میں یہ نیو ہے، تو سچ اے گریٹ ورک. یقینی طور پہ یہ ایک بہت ہی عمدہ ورک کیا گیا ہے طلبہ و طالبات کی جانب سے، جو کہ نیشنل کالج آف آرٹ لاہور کے گریجویٹ طلبہ و طالبات ہیں، ان کی جانب سے یہ تصویر نمائش یہاں پہ لگائی گئی ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ طلبہ و طالبات جو کہ ابھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کے لیے ایک پلیٹ فارم موجود ہے جو کہ یہاں پہ آ کے سیکھ بھی سکتے ہیں، اور اپنی تصویروں کی نمائش جو ہے وہ یہاں پہ لگائی بھی جا سکتی ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عثمان حیدر، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. فیصل آباد میں ایل اے گروپ آف کالج کا افتتاح، چیئرمین میاں کاشف اشفاق نے کالج کا افتتاح کیا. ڈائریکٹر پرنسپل بھی ہمراہ تھے. شاہدہ گھمنڈ رپورٹ کریں گی. فیصل آباد کے نال روڈ پر ایل اے گروپ آف کالج کیمپس کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا. چیئرمین میاں کاشف اشفاق اور پیٹرن چیف پروفیسر اخلاق شمسی نے افتتاح کیا. میاں کاشف اشفاق اور اخلاق شمسی کا کہنا تھا، ہمارا مقصد بچوں کو معیاری تعلیم اور تربیت فراہم کرنا ہے. 3 ڈفرینٹ کالجز یہاں پہ آ رہے ہیں، اور مینلی جو ہمارا آبجیکٹو ہے کہ یہاں کوالٹی ایجوکیشن دینی ہے. ہم نے سب سے زیادہ فوکس اس پہ کیا ہے کہ جو ہمارے پرنسپلز ہیں، ہمارا سٹاف ہے، ہمارا یہاں پہ انوائرمنٹ ہے، ایمبینس ہے، اس پہ بہت زیادہ ہم نے کام کیا ہے. تو میں اپنے بیٹوں کو اس طرح پڑھانا چاہتا ہوں جس طرح میں اپنے ذاتی حقیقی بیٹوں کو پڑھانا چاہتا ہوں، اور ان پر اس طرح وقت صرف کرنا چاہتا ہوں، اور ان پر اس طرح چاہتا ہوں کہ میرے استاد ایسے ہوں جو میرے بچوں سے پیار کریں، جو میرے بچوں کو کانفیڈنس دیں، جو میرے اسٹوڈنٹس کو ان کی کردار سازی کریں، ان کی انسان سازی. دیکھیے، ہر بڑا انسان بڑا ڈاکٹر ہوتا ہے، ہر بڑا انسان بڑا انجینئر ہوتا ہے. ایل اے گروپ آف کالجز کی پہلی برانچ کا باقاعدہ افتتاح ایل اے کالج فار بوائز فیصل آباد کا کیا گیا. تعلیمی ماہرین کا کہنا تھا، ایل اے گروپ آف کالج ایک اچھی کاوش ہے جو تعلیمی میدان میں تربیت کو فروغ دینے کے خواہاں ہیں. کہ ہم فیصل آباد کے بچوں کو اور بچیوں کو معیاری تعلیم دیں گے، اور نہ صرف معیاری تعلیم دیں گے بلکہ ان کی تربیت کے لیے بھی اپنی تمام کوششیں جو ہیں وہ صرف کریں گے. بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی، اس میں جو ہے وہ ایک بہتر رول ہم ادا کریں، اور ہماری جو آنے والی نسل ہے وہ خیر و فیت سے اور پھلتی پھولتی رہے، اور ہمارا اس میں جو چھوٹا بہت کنٹریبیوشن ہم کر سکتے ہیں وہ ہم کریں. اس تقریب میں بھی ہم بھرپور عدم یعنی اعتماد کریں گے کہ اللہ تعالی ہمیں کامیابی دے، اور ہم بچوں کے معیار پہ پورا اتریں اور فیصل آباد میں ایجوکیشن کو بھرپور طریقے سے پھیلا سکیں. ایل اے گروپ آف کالج ایک بہت بڑا ادارہ ہے، اس میں سارے ہی ان کے فیکلٹی ممبرز ہیں، ہائیلی کوالیفائڈ ہیں. ہمارے جو پیٹرن چیف ہیں سر شمسی صاحب، اخلاق شمسی ابھی آپ سے پہلے بات کر رہے تھے، انہیں بہت واسٹ ایکسپیرینس ہے، سارے ٹیچرز ہیں. ایل اے گروپ آف کالج طلباء و طالبات کے لیے انٹرمیڈیٹ بی اے، بی ایس سی میں زولوجی، میتھمیٹکس، انگلش اور آئی ٹی کے شعبہ جات میں اپنی خدمات فراہم کر رہا ہے. ادھر اس لیے آئے ہیں کہ ادھر علم کی ایک شمع بہتی ہے،
بہت ہی زیادہ علم کے لیے ہم یہاں علم حاصل کرنے کے لیے آئے. ہم نے اس لیے چوز کیا کیونکہ ایل اے کالج بہت اچھا کالج تھا. اس کی بلڈنگ، اس کا ڈسپلن اور ان کے سٹاف تو سب کے پاس ہوتا ہے، لیکن ایل اے کا سٹاف میں نے چیک کیا تو ہائیلی کوالیفائڈ تھا. اس کے علاوہ ان کی فیسلٹی بہت اچھی تھی اور ان کا پڑھانے کا سٹائل کافی اچھا ہے. انوائرمنٹ بہت اچھی ہے. ایٹیکیٹس تو سب سکھاتے ہیں لیکن ان کی تربیت بہت اچھی ہے اور مینجمنٹ یہاں کی بہت اچھی ہے. یہاں کا سٹاف بہت اچھا ہے. کیمسٹری فزکس اور جتنے بھی ٹیچرس تھے یہاں پہ بہت اچھے تھے. وہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ ان کا پڑھانے کا سٹائل جب ڈیمو ہم نے دیکھا تو بہت اچھا تھا. اور یہاں پہ کلاس رومس جب وزٹ کی تو بہت اچھی کلاس رومس تھیں. افتتاحی تقریب میں مہمانوں نے تعلیمی میدان میں اس کاوش کو سراہتے ہوئے ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. کیمرہ مین محمد عرفان کے ساتھ شاہدہ گمن، فیصل آباد. یونائیٹڈ راجپوتانہ انٹرنیشنل کے سرپرست اعلیٰ رانا بختیار کی گھر مہاراجہ آمد اور گھر مہاراجہ میں موجود راجپوت فیملی کے تمام افراد سے ملاقات کی. مزید جانتے ہیں عمار یاسر سے. جی بالکل، یونائیٹڈ راجپوتانہ انٹرنیشنل کے مرکزی سرپرست اعلیٰ اور ان کی دیگر ٹیم وہ سندھ سے آئے ہوئے راجپوت اور فیصل آباد سے آئے راجپوتانہ گھر مہاراجہ پہنچے اور یہاں پر راجپوتانہ فیملی کے جتنے بھی افراد ہیں ان سے ملاقات کی اور انہیں ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا. اس میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے. سر، آپ کی جانب سے ایک اچھا اقدام ہے کہ راجپوتانہ فیملی کے پوری دنیا میں جتنے افراد ہیں آپ انہیں ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کر رہے ہیں. تو یہ یونائیٹڈ راجپوتانہ انٹرنیشنل بنانے کا بنیادی مقصد کیا تھا آپ کا اور کیا ایم لے کے آپ چلیں؟ جی بہت شکریہ آپ کا. مقصد ہمارا یہی ہے کہ پوری یونائیٹڈ راجپوتانہ انٹرنیشنل راجپوت برادری کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا اس کے فلاح و بہبود کے لیے، اور اسی لیے میں حاضر ہوا ہوں آج گڑھ مہاراجہ رانا سکندر صاحب، رانا اسلم صاحب، رانا نعیم صاحب کی دعوت پہ، اور ہمارے ساتھ سندھ سے آئے ہوئے رانا ذوالفقار مانجھ صاحب اور لالا شجاع راجپوت صاحب، یہ بھی ہمارے سندھ سے آئے ہیں. تو اسی لیے یہی مقاصد ہے ہمارے کہ راجپوت برادری کی فلاح و بہبود اور انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے ہم ان کو ایک پلیٹ فارم مہیا کریں. بالکل، سرپرست اعلیٰ کا کہنا ہے کہ آج یہ یونائیٹڈ راجپوتانہ انٹرنیشنل بنانے کا ان کا بنیادی مقصد یہی تھا کہ پوری دنیا کے جتنے بھی راجپوت ہیں انہیں ایک پلیٹ فارم مہیا کیا جائے، انہیں ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا جائے تاکہ ان کے فلاح و بہبود کے لیے بھی وہ بہت شکریہ عمار یاسر، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. کورونا وائرس کی دوسری لہر جاری ہے. پنجاب بھر میں اموات کی تعداد دیگر صوبوں سے تجاوز کر گئی. وبا نے ہر شعبہ زندگی کے لوگوں کو متاثر کیا. طبی ماہرین نے عوام کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کر دی. پنجاب حکومت کی جانب سے کورونا سے اموات میں پہلے شامل نہ کیے جانے والے اعداد و شمار کو اپ ڈیٹ کیا گیا ہے، جس کے بعد پنجاب میں کورونا سے اموات کی تعداد دیگر تمام صوبوں سے تجاوز کر گئی ہے. ڈیٹا کے مطابق پنجاب میں کورونا سے اموات کی تعداد 2826 ہو گئی، جس سے اموات کا تناسب 2.49% پر پہنچ گیا ہے. صوبہ سمیت ضلع بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 11 مریض رپورٹ ہوئے. مریضوں کی تعداد بڑھ کر 112 ہو گئی، جبکہ 15 مشتبہ مریضوں کے سیمپل بھجوا دیے گئے. طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ شہریوں کو اپنی مدد آپ کے تحت خود کو محفوظ رکھنا چاہیے تاکہ آس پاس کے لوگ بھی محفوظ رہ سکیں. DHQ ہسپتال میں 5 مریض جبکہ باقی تمام گھروں میں ہی قرنطینہ ہیں. اس کے علاوہ کمالیہ MNA ریاض فتیانہ بھی کورونا کا شکار ہو چکے ہیں. کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر اسسٹنٹ کمشنر سمندری کی کارروائیاں. کھلے عام قانون شکنی پر 9 دکانیں سیل کر دیں. اسسٹنٹ کمشنر سمندری فیصل سلطان نے بازاروں کا وزٹ کیا. کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے پر 9 دکانیں سیل کر دیں. ان میں گارمنٹس، سویٹس اینڈ بیکرز، شوز اور موبائل شاپس شامل ہیں. چنیوٹ میں آج مزید 2 کورونا کیسز سامنے آ گئے. وائرس کی دوسری لہر میں کیسز کی تعداد 20 تک جا پہنچی. متاثرین کو کوارنٹائن کر دیا گیا. بابر منیر کی رپورٹ دیکھیے. وائرس کی دوسری لہر میں کیسز کی تعداد میں اضافہ. آج چنیوٹ میں گورنمنٹ گرلز ایلیمنٹری اسکول بخاریہ میں 7ویں جماعت کی طالبہ بشرا کا کورونا پازیٹیو آ گیا، جس پر محکمہ صحت نے ڈپٹی کمشنر محمد ریاض کی فوری ہدایت پر اسکول سیل کر دیا. CEO ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقب کا کہنا ہے کہ موضوع بخاریہ میں طالبہ اور نجی ہسپتال کے ڈاکٹر کا کورونا پازیٹیو آیا، جنہیں کوارنٹائن کر دیا گیا. تاہم متاثرین کے اہل خانہ کے بھی ٹیسٹ کیے جائیں گے. میری یہ ریکویسٹ ہے پبلک سے، چونکہ ایک نئی لہر ہے تو وہ بار بار جو ہے اپنے ہینڈ واش کریں، فیس ماسک کا استعمال کریں، سوشل ڈسٹنس رکھیں اور اپنے ہاتھ جو ہے سینیٹائزر سے بار بار اس کو. انہوں نے اپنے پیغام میں کہا کہ آئے روز کیسز کی تعداد بڑھ رہی ہے، شہری احتیاطی تدابیر اپنائیں. CEO ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقب نے شہریوں سے ماسک پہننے، سماجی فاصلے کو یقینی بنانے اور بار بار 20 سیکنڈ تک ہاتھ واش کرنے کا مطالبہ کیا. کیمرہ مین علی زیب چوہان کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41. توبہ ٹیکسنگ میں حکومت کی جانب سے شادی ہالز میں پابندی عائد کر دی گئی اور شادی پر پابندی کے حوالے سے کھلی جگہوں پر شادیوں کے پروگرام شروع ہو گئے.
मैरिज हॉल मालिकान और बुकिंग वालों का कहना है कि मैरिज हॉल के अंदर कम से कम अफराद के साथ फंक्शन की इजाजत दी जाए। सख्त सर्दी में बाहर बैठना मुमकिन नहीं होगा। इसी हवाले से वकार घुमन रिपोर्ट करेंगे। टेक सिंह में शादी हॉल्स बंद होने के बाद आवाम की जानिब से अब खुली जगहों पर बगैर साहिबान के शादी के प्रोग्राम किए जा रहे हैं। शादी हॉल वाले भी खुली जगहों की तलाश में हैं, मगर साथ में हुकूमती फैसले से परेशान भी हैं। उनका मुतालबा है कि हॉल के अंदर SOPs और कम अफराद की तादाद के साथ इजाजत देनी चाहिए। बाहर गैदरिंग करना बहुत मुश्किल है। आप शहर में जाके देखें, बहुत सारे मकामात पर ओपन हो रहे हैं फंक्शन, उनके ऊपर टेंट लगे हुए हैं, हर चीज़ लगी हुई है। मैरिज हॉल वालों के ऊपर ही सारे बम गिर रहे हैं। ट्रांसपोर्ट देखें, लारी अड्डे में जाके देखें, सब्ज़ मंडी में देखें लोग कैसे काम कर रहे हैं। ये सिर्फ कोरोना मैरिज हॉल पे ही है। अभी तो हम स्टार्ट हो रहा हमारा काम, तो गवर्नमेंट ने ये फिर बंद कर दिया है। मतलब ये भी बंद करने वाली बात है। देखें आगे सर्दी कितनी है, तो बाहर कैसे लोग इसे मैनेज करेंगे बैठ के। रात का फंक्शन तो पॉसिबल ही नहीं है। दूसरी जानिब शादी हॉल्स बंद होने से आवाम भी मुतासिर हो रही है। बुकिंग कराने वाले शहरियों का कहना था कि ये कैसा कोरोना है जो सिर्फ शादी हॉल में ही फैलता है, बाकी सारा मुल्क तो खुला हुआ है। ये कौन सा बंद जगह है, बहुत बड़े बड़े हाल हैं। चलो जहाँ 500 आदमी का हाल है वहाँ 300 कर दें। खुली जगह पे, ये ओपन जगह पे कैसे चलेगा सर्दियों में? ये तो जाती है बिल्कुल। गैदरिंग सिस्टम जो थोड़ा चेंज करते हैं, अगर 10 पर टेबल 10 पर्सन बैठ सकते हैं, उसे 5 पे ले आए, 6 पे ले आए। अगर ये चीज़ें कर सकते हैं वो ज़्यादा बेहतर था, बजाय इसके कि इसे बंद कर दें या अंदर ना करें, बाहर लेके आएँ। शादी हॉल बंद होने से एक बार फिर हजारों दिहाड़ीदार मुलाजिम बेरोजगार हो चुके हैं, जिनका मुतालिबा है कि हुकूमत फैसले पर नजरसानी करे। कैमरामैन जवाद नासिर के साथ वकार घुमन, सिटी 41। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर असिस्टेंट कमिश्नर समुद्री की कार्रवाइयां, खुलेआम कानून शिकनी पर 9 दुकानें सील कर दी। असिस्टेंट कमिश्नर समुद्री फैसल सुल्तान ने बाजारों का विजिट किया। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर 9 दुकानें सील कर दी। इनमें गारमेंट्स, स्वीट्स एंड बेकर्स, शूज और मोबाइल शॉप्स शामिल हैं। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना है कि दुकानों को मुतअद्दिद बार वार्निंग दी गई, इसके बावजूद कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी की जा रही थी। फेस मास्क, सैनिटाइजर्स और सोशल डिस्टेंस न होने पर मुतल्लिका दुकानों को सील कर दिया गया है। मशीनी और कंप्यूटराइज दौर में जहां किताबत के मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं, वहीं पर हाथ से किताबत का फन मद्दम होता जा रहा है। फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले पीर इम्तियाज हैदर ने हाथ से दुनिया का तवील तरीन कुरान का नुस्खा लिखकर नुमाइश में पेश कर दिया। हाथ से लिखे गए कुरान पाक की लंबाई 3411 फीट और चौड़ाई 27 इंच रखी गई है। कुरान मजीद का वजन 300 किलोग्राम से जायद है। कुरान मजीद के इस नुस्खे को पेनाफ्लेक्स शीट पर 1 साल के दौरान तहरीर किया गया। इसकी जो लंबाई है वो 3411 फीट है, चौड़ाई इसकी 7 इंच है और वज़न इसका 300 kg से प्लस है। 1 साल का अरसा लगा है। लिखने का मकसद पाकिस्तान इस्लाम की खिदमत करना है और मामूद अलैहिस्सलाम आपने जब तिलावत फरमाई थी कुरान पाक की, उनको खराज अक़ीदत पेश करना है जी। इसको हम जी जैसा कि मेरे दोस्त भट्टी साहब ने अनाउंस किया है, फैसलाबाद में मॉडल सिटी सतियाना रोड के ऊपर हम इसका म्यूज़ियम बना रहे हैं और जितने भी नुस्खे मैंने लिखे हैं कलमी, वो सब वहाँ पर रखे जाएंगे ताकि वहाँ उसकी ज़्यादा कर सके जी। हाथ से लिखे गए कुरान पाक के इस तवील नुस्खे को गवर्नर हाउस में नुमाइश के लिए रखा गया। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का कहना है कि हुकूमती सतह पर ऐसे अफराद की हौसला अफजाई की जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक को हाथ से तहरीर करना सल्फ साहलीन का तरीका और सुन्नत है। मुझे इस बात पर फख्र और खुशी है कि पीर इम्तियाज हैदर शाह नूरानी मुजद्दिदी ने इस सुन्नत पर अमल किया और तवील कुरान पाक तहरीर किया जो आपके सामने है। ये मैं समझता हूँ कि ये मुल्क और इस्लाम की बहुत बड़ी खिदमत है। 3411 फीट तवील कुरान को फैसलाबाद की बिजनेस कम्युनिटी की जानिब से मॉडल सिटी हाउसिंग सोसाइटी के म्यूजियम में रखा जाएगा। मैं पीर साहब को अप्रिशिएट करता हूँ कि इन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया पूरे दुनिया में और दुनिया का सबसे बड़ा कुरान पाक जो है वो तहरीर किया। इसी वजह से जो है वो मैंने इनका साथ देने का सोचा। मोटिवेशन है दूसरे लोगों के लिए भी कि वो भी इस तरफ आएँ और इस्लाम की खिदमत करें और पाकिस्तान का नाम रोशन करें। ये कुरान पाक का वाहिद नुस्खा है जिसे एक ही हाथ ने तहरीर किया है। पीर इम्तियाज हैदर ने अल्लाह और उसके रसूल के साथ मोहब्बत के इजहार में 1 साल की अनथक मेहनत के साथ हाथ से कुरान लिखा है। वो चाहते हैं कि ऐसे लोगों की हौसला अफजाई की जानी चाहिए। कैमरामैन अबू बकर शान के साथ सादिया खान।
हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीबात ज़िला इंतज़ामिया एजुकेशन अथॉरिटी के इश्तराक से तलबा के माबैन तकरीरी, क्विज़ और नातिया मुकाबलों का इनेकाद किया गया। ये रिपोर्ट देखिए। हाज़रीन मोहतरम, हम चंद ही लम्हों के लिए माजी में खो जाते हैं कि हमारे असलाफ ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफादारी के नाम पर क्या दिया। माती का गुलशन ईमान में कहीं सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कोरे खाकर रिसालत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गवाही देने की बात सुनाई देती है। कहीं हज़रत अम्मार बिन यासर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कांटों पर घसीटे जाने की सदा सुनाई देती है। हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में ज़िला इंतज़ामिया और एजुकेशन अथॉरिटी ने तलबा और तालिबात के माबैन तकरीरी, क्विज़ और नातिया मुकाबलों का इनेकाद किया। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के मौजू पर तकारीर की गई। जब रहमत हक जोश में आई और फारां की चोटनों से एक हफ्ता हिदायत मुदार हुआ, इस रश्तो हिदायत की शुआएं खाक पर पड़ी तो वो कुंदन बन गई, पत्थर पर पड़ी तो वो लाले बद शाह बन गया, जरा यक्स जमाले महबूब से महताब बन गया। आपने कतरे को दरिया, जर्रे को सहरा, गुलामों को मौला बना दिया। आपने फलक की बुलंदी, जमीन की पस्ती, रात की तारीकी, दिन की रोशनी, सूरज की चमक, जुगनू की दमक, गूंचे की चिटक, फूलों की महक, बुलबुल की लहक और जर्रे की परवाज में इरफान रब्बानी की सैर कराई। तकारीर में तालिबा शहरबानों ने पहली, हाफिज मोहम्मद उमर ने दूसरी, जबकि जीशान साकी ने तीसरी पोजीशन हासिल की। क्विज में लाइबा सरवर ने पहली, अब्दुल रहमान ने दूसरी, जबकि सकलैन हैदर ने तीसरी पोजीशन हासिल की। MPA लतीफ नजर, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली, AC सदर उमर मकबूल और DO सेकेंडरी एजुकेशन इफ्तिखार खान ने पोजीशन होल्डर तलबा में इनामात तकसीम किए। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली ने बेहतरीन तकरीबात के इनेकाद पर महकमा तालीम के अफसरान, असातिज़ा और तलबा की काविशों को सराहा। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि ये जो सिलसिला शुरू हुआ है प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से, ये जारी व सारी रहे और आइंदा साल भी हम इसी तरीके से, इसी अकीदत के साथ और इसी जज्बे के साथ ये प्रोग्राम्स मुनक़िद कराएं। तमाम बच्चे जिन्होंने ज़िला फैसलाबाद का नाम रोशन किया और हमारे लिए शील्ड्स या इनामात लिए, मैं उनको और उनके वालिदैन को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मुकाबलों में जजेस के फराइज अनवारुल हक नदीम, अब्दुल सत्तार ताहिर, नौशाबा मुजफ्फर, नासरा परवीन, नादिया जफर, ताहरा परवीन, जाफर कमर सियालवी, कमर सुल्ताना, अब्दुल रऊफ भट्टी और प्रोफेसर नुसरत ने अंजाम दिए। इस मौका पर मौलाना रियाज अहमद खरल, मौलाना आजिम फारूक, मौलाना आबिद फारूकी, मौलाना साकिब अजीज, अख्तर भट्ट व दीगर भी मौजूद थे। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। सीनियर रहनुमा यूथ विंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चौधरी नवाज गुज्जर की सालगिरह, पार्टी कायदीन और दोस्त अहबाब की जानिब से मुबारकबाद देने का सिलसिला जारी है। साबिक सीनियर नायब सदर इंसाफ यूथ विंग और सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूथ विंग चौधरी नवाज गुज्जर की सालगिरह, पार्टी कायदीन और कारकुनान की जानिब से उन्हें मुबारकबाद देने का सिलसिला जारी है। दोस्त अहबाब की जानिब से भी चौधरी नवाज गुज्जर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।